खुदा नाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़े हो। कलमे तैयबा में दो बात है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक सेगा अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत का है, दूसरा सेगा मेरे आका मौला सरकार दो जासम की रिसालत का है। वही लाख दफ़ा भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़े वो, लेकिन एक दफ़ा सिर्फ दिल से मोहम्मद रसूलुल्लाह न पढ़े बस वो काफिर है। तो इस बात से मालूम पड़ा कि हमारा ईमान ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जहन को एकसू रखो और इस बात को गौर फिक्र से सुनो। क्या बात है कि ला इलाहा इल्लल्लाह ईमान नहीं? अशकाल पैदा हो जाएगा जहन के अंदर। क्या बात है, आज हम नई बात सुन रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह ईमान नहीं। जरा ठंडे दिल से गौर फिक्र करो। आज हमारे बिलखुसूस मुस्लिम कौम जो कह रहे हैं करके गौर फिक्र करते नहीं। तो किसी दानिशमंद ने कहा है, तरके फिक्र से अक्ल की मौत, तरके फिक्र से अक्ल की मौत और तरके फिक्र से कल्ब की मौत। अगर ये दो मौत हो गई तो इंसान के पास क्या बचेगा? सुभान अल्लाह। जानवर जैसा ढांचा। तो इसको अशरफुल मखलूकात का खिताब क्यों कर मिला? इसे क्या नेमत उस्मा दी गई? ये सरफराज हुआ और अल्लाह तबारक व तआला ने अपना नायब बनाया। बल बड़ा इसे गौर फिक्र का अक्ल फहम दिया है। तो अक्ल फहम का जब इस्तेमाल नहीं करोगे तो उसकी एक छोटी सी मैं आपके सामने मिसाल दूं। जो मैंने अल्फाज ये कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला मुसलमान नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला मुसलमान नहीं। मैं आपको तस्दीक करा दूं, ऐनुल यकीन करा दूं। मिसाल यूं समझ लीजिए, जैसे कि कोई गैर मुस्लिम है, आपके पास आकर कहा माशाअल्लाह आपका मजहब इस्लाम बहुत प्यारा है, मैं आपके मजहब इस्लाम में आना चाहता हूँ। आपने कहा वाह सुभान अल्लाह, बहुत अच्छी बात है। आप नजदीक के मस्जिद में ले गए, मिला दुला करके इमाम साहब को इत्तला दिए, वह गैर मुस्लिम है, वो दायरे इस्लाम में आना चाहता है। इमाम साहब भी खुश हो गए, माशाअल्लाह दीन मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक और उम्मती का इजाफा होगा बोल के खुशी हो जाती है दिल के अंदर। तो क्या करते हैं, उसको मिला धुला के हम मौलाना साहब के पास ले जाते हैं। ले जाने के बाद में क्या उसको नमाज पढ़ाते हैं? क्या रोजे की तलकीन करते हैं? ज़कात तो हज करने जाओ कह रहे हैं, क्या करते हैं? उसको कलमे तैयबा पढ़ाते हैं। कलमे तैयबा पढ़ाएंगे उसको। हमारे इमाम साहब, हमारे मौलवी साहब जो भी हैं, वो कलमे तैयबा पढ़ाएंगे। अगर कोई इमाम, मसलन मैं कह रहा हूं, अगर उसे ये पढ़ाया जाए, पढ़ो मियां बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह आदम सफीउल्लाह, क्या मुसलमान हो जाएगा? गौर करना। तो ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं पढ़ाया उसने, उन्होंने पढ़ाया नहीं पढ़ाया? ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ाएगी नहीं, फिर मुसलमान क्यों नहीं हुआ? चलिए आदम सफीउल्लाह को छोड़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह नूह नजीउल्लाह, क्या मुसलमान हो जाएगा? ला इलाहा इल्लल्लाह दाऊद खलीफतुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इब्राहिम खलीलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह इस्माइल ज़बीउल्लाह, आप तमाम कलमे पढ़ा दीजिए। नहीं तो कौन सा कलमा पढ़ाना पड़ेगा? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह। बेशक दायरे इस्लाम में दाखिल हो जाएगा, दायरे इस्लाम में दाखिल हो जाएगा। ये कलमे तैयबा के सदके में ये तमाम कलमे हमारे हो जाएंगे, तमाम कलमे हमारे हो जाएंगे। तो मालूम पड़ा सबसे पहले तो क्या पहले ला इलाहा इल्लल्लाह का सेगा नहीं था क्या? नहीं। तो मुसलमान क्यों नहीं हुआ? तो मोहम्मद रसूलुल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم پر مسلمان ہوتا ہے. جب غیر مسلم دائر اسلام میں آنا ہے تو اس کو محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھانا پڑے گا. تو ایک 70 سال کا عابد و زاہد متقی پرہیزگار وقت نزا وقت قضا کون سا کلمہ پڑھنا پڑے گا اس کو؟ قرآن مجید فرقان حمید کی کون سی آیت پڑھے, کون سا رکوع پڑھے, کون سا سورہ پڑھے جو اس کا خاتمہ بالخیر ہو, جو ایمان کا ضامن بنے. آج ہم دعاؤں میں مانگتے نہیں, اے باری تعالیٰ وقت نزا وقت قضا تیرا کلمہ نصیب فرما. کیوں؟ خاتمہ بالخیر ہونے کے لیے, خاتمہ بالخیر ہونے کے لیے. اس طرح اگر غیر مسلم ہے وہ دائر اسلام میں داخل ہو گیا اور اس نے اس زبان سے بھی اقرار کیا, بے شک میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ اللہ کی سوا کوئی معبود نہیں, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, وہ اتنا بات زبان سے کہا اور مرضی مولا اللہ کی طرف سے حکم ہے, وہ اللہ کی رحمت میں چل بسا. اسی وقت اس کی جان بحق ہو گئی. آپ ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر کے کہیے اس کی موت کون سی ہوگی؟ کون سی موت ہوگی؟ مومن کی موت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ میرے آقا مولا سرکار دو جہاں فرماتے ہیں گویا کہ وہ ایسا ہے جیسے کہ ابھی ماں کے بدن سے پیدا ہوا ہے. اس کا 70 سال کا کفر کہاں گیا؟ دائرہ اسلام میں داخل. کس بات پر سے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اقرار کرنے کی بنیاد پر. اسی طرح آپ پلٹ کر دیکھیے, ایک رخ مت دیکھیے, دونوں رخ دیکھیے, پلٹ کر کے دیکھیے. ایک 70 سال کا عابد و زاہد متقی پرہیزگار ہے اور وقت نزا وقت قضا ہائے ہائے کا کلمہ پڑھا. کون سی موت ہوگی؟ کافر کی موت ہوگی نہیں ہوگی؟ تو اس کو بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر خاتمہ بالخیر ہونا چاہیے. لا الہ الا اللہ پر نہیں, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں بہت بڑی ایک راز ہے. یہ صوفیہ کرام کا احسان عظیم ہے, سیدنا غوث پاک کا احسان عظیم ہے, خواجہ غریناز کا احسان عظیم ہے. اولیاء اللہ والوں سے ہمیں یہ نعمت عظمی یہ راز پہنچا ہے کہ اس نے فطرت اللہ ہمارے اس تن کے اندر 2 سانس رکھا ہے. میری ہر سانس میں 2 تار نظر آتے ہیں, ناک سے ناف تک سانس آ رہی جا رہی ہے. احسان عظیم ہے. کسی عاشق اولیاء نے کہا ہے یا رب میری آنکھوں میں اتنا تو اثر آئے, سانسوں میں رہے کلمہ یوں روح نکل جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یا رب میری آنکھوں میں اتنا تو اثر آئے, سانسوں میں رہے کلمہ یوں روح نکل جائے. ایک سانس میں اللہ ہو یعنی لا الہ الا اللہ ہو, دوسرے میں محمد ہو یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر یہ نہیں ہو سکتا تو جان نکل جائے. کیا بات ہے سبحان اللہ. تو یہ ناف سے ناف تک یہ آنا جانا کیا انداز سے رکھا ہے. تمہارا بڑا لا الہ الا اللہ باطن ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سانس جاری ساری ہے کہ نہیں. چلیے زبان کی بھی آپ اگر ایک تو یوں بھی ذاکر کلمہ نہیں, الحمدللہ جو نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں الحمدللہ 5 وقت کی نمازیں پڑھ رہے ہیں, اس کے بعد میں ورد وظائف بھی کرتے ہیں, تسبیح لے کر ورد وظائف بھی کرتے ہیں. کیا پڑھتے ہیں؟ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ اللہ اکبر اللہ, جو بھی تسبیحات پڑھتے ہیں. کیا جو اہم ہے جو ہمیں وقت نزا وقت قضا جو ایمان کا ضامن بنے اس کو کتنے دن پڑھتے ہیں؟ اس کو کتنے دن پڑھتے ہیں؟ یعنی کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کتنے ٹائم کرتے ہیں؟ جو ایمان کا ضامن ہے اس کو ہم کتنے ٹائم ذکر کرتے ہیں؟ ہم تمہیں غور و فکر کا ایک مقام دیتے ہیں, دعوت حق دعوت فکر دیتے ہیں کہ یہ کیا ہے. جب یہ ہمارے کلمے طیبہ ہی ایمان کا ضامن ہے تو اس کو ہم کتنے ٹائم ورد کرتے ہیں. چلیے اس کے بعد میں قبر کی منزل ہے. الحمدللہ خاتمہ بالخیر ہوا. اس کے بعد میں خبر ہوئی بھائی فلاں کا انتقال ہو گیا, لوگ جمع ہو گئے نلائے دلائے. زندگی بھر اگر نماز نہیں پڑھا تو بھی الحمدللہ جب کھڑے ہو کے نہیں نماز پڑھا تو بھی آڑے کر کے نماز پڑھا کے چھوڑتے ہیں. زندگی بھر اگر نہیں بھی پڑھا ہے تو وہ یہ ٹائم پہ کوئی فتویٰ نہیں دیتا ہے اس نے زندگی میں نماز نہیں پڑھا اس لیے صلاۃ جنازہ مت پڑھو. ہے کچھ ایسا؟ چلو روزے نہیں رکھا, صلاۃ جنازہ ترک کیا کیا آپ نے؟ حج نہیں کیا, زکات نہیں دیا, مالدار ہے لیکن زکات نہیں دیا, لیکن اس کے اوپر کوئی آپ فتویٰ نہیں لگا سکتے. صلاۃ جنازہ پڑھا کے چھوڑیں گے, لیکن ایک ہی نعمت ایسی ہے نعوذ باللہ من ذالک, میں ابھی اگر یہاں کلمے کا انکار کر دوں ہمارا تمہارا رشتہ یہی ٹوٹ جائے گا. ہمارا تمہارا رشتہ یہی ٹوٹ جائے گا.
सलाम दुआ नहीं करोगे, सलाते जनाजा तो क्या अपने कब्रिस्तान में दफन भी नहीं करोगे, तो रिश्ता काहे का? ये जो आज हम यहाँ बैठे हुए, कोई कहाँ का है, कोई कहाँ का, कोई कहाँ का, क्या नमाज के रिश्ते में बैठे हैं, क्या रोजे के रिश्ते में बैठे हैं? कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत में बैठे हैं, कलमे की मोहब्बत में बैठे हैं, कलमे की मोहब्बत में। इसीलिए आप जरा दिल के अंदर देखो, दुनिया के रूए जमीन में कहीं भी अगर कहीं मुसलमानों पे कोई बात आती है, अब वहां हम नहीं देखने जाते वो क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, नमाज पढ़ते नहीं पढ़ते हैं, रोजा रखते कि नहीं रखते हैं, लेकिन एक कलमा को होने के नाते जरा यहाँ एहसास होता है, दिल पे एहसास होता नहीं होता है, अरे मुसलमानों को ऐसा हुआ। कोई देखने गया था, बस पाली किया, क्या किया, नहीं देख रहे। तो किसकी निस्बत है? निस्बतें बाखुदा हो गई, सर छुपाने जगह हो गई, ये कलमे तैयबा की निस्बत है। आइए आप कब्र की मंजिल में सलाते जनाजा करके माशाअल्लाह 4 भाइयों के मुकद्दर वाले हुए तो कंधों पर पहुंच गए, मुकद्दर वाले हुए तो, वरना हम आए दिन देख रहे हैं कहां कहां मौत हो रही, कहां कहां। कब्र तैयार रहती, ले गए और लेटा दिए, चलो भाई आदमी है तो चेहरा दिखाया जाता है, हमारे माँ बहनों का चेहरा नहीं दिखाया जाता है। दिखाने के बाद में चलो आखिरी दीदार कर लो, करने के बाद में जब दिखाने के बाद में बरगे लगा दिए, हजारों मन मट्टी डाल दी गई, जो भी पढ़ना हुआ अल्हम्दुलिल्लाह बड़े खुश नसीब हैं, कम से कम 10 भाइयों ने, किसी ने फातिहा पढ़ा और आमीन कहने वालों ने आमीन कहा, अल्लाह ताला उसमें से किसकी आमीन को कबूल कर ले और वो मंजिल की कब्र आसान हो जाए। वो भी बड़े मुकद्दर वाले, वरना वो भी क्या मर गए मरदूद फातिहा न दरूद चलते बने, वो भी गवारा नहीं है। 2 अल्फाज बारगाह खुदावंदी में दुआ करने के लिए हाथ उठाने के लिए मोहताज हो गए, इतना अकीदा जहन खराब हो गया लोगों का। चलिए वहां से चलने के बाद में जैसे 40 कदम हटेंगे तो सवाल कब्र हक है कि नहीं? सवाल कब्र हक है कि नहीं? हक है तो मुनकर नकीर आ जाएंगे, मुनकर नकीर आ जाएंगे, तो क्या मुर्दे से सवाल करेंगे? नहीं, उसमें रूह को दाखिल करेंगे, मुर्दा उठकर बैठ जाएगा। मेरे आका मौला फरमाते कि वो वक्त ऐसा होगा और उसे आधी रात को दफन किया गया हो या एकदम दोपहर में दफन किया गया हो, लेकिन वो वक्त असर और मगरिब का वक्त होगा, ये अंदाज का वक्त होगा। तो उठाने के बैठाने के बाद में उसे क्या पूछेंगे? अगर दुनिया की मोहब्बत में मरा है तो हाय दुनिया करेगा, मेरी आल कहाँ गई, औलाद कहाँ गई। बहरहाल दुनिया के ही कलमा पढ़ते हुए मरा था, कलमा दुनिया का ही कलमा पढ़ते हुए उठेगा, कब्र में ही उठाया जा रहा है। तो वहां पूछेंगे क्या पूछेंगे? बाबा घर में खैरियत है, बाल बच्चे मजे में हैं, कितने कारोबार छोड़ के आए, कितनी बीवी छोड़ के आए, चलो ये भी नहीं पूछेंगे। फिर क्या पूछेंगे? भाई कितनी नमाज पढ़े, कितने रोजे रखे, कितने हज किए, कितने ज़कात। अमल के बारे में पूछेंगे या ईमान के बारे में? वहां भी ईमान के बारे में पूछेंगे, अमल के बारे में। तो पहला सवाल पूछेंगे मन रब्बो का, तुम्हारा रब कौन है? मन रसूल होगा, तुम्हारा रसूल कौन है? मन दीन होगा, तुम्हारा दीन क्या है? 3 सवाल है ना। तुम्हारा रब कौन है? कहीं कहीं आया गया कि मेरे आका मौला की सबिया मुबारक दिखाई जाएगी, ठीक है, वो बात भी अपनी जगह सही है, उसमें हमें इख्तिलाफ करने की जरूरत। लेकिन अहम बात हमें क्या है, यानी तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा रसूल कौन है, तुम्हारा दीन क्या है। तो इस तीनों सवाल के जवाब काहे में पूछते रहे? इस तीनों सवाल के जवाब किसने पोशीदा है? गौर फिक्र करो। उन्होंने पूछा मन रब होगा, हमारा जवाब होगा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। दूसरा सवाल मन रसूल होगा, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद वसल्लम जो अल्लाह के रसूल है, हमारे रसूल। तीसरा सवाल मन दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है? एक कलमा तैयबा है तो दीनी इस्लाम है, जो कलमा तैयबा को अपना लेता है वो दायरे इस्लाम में दाखिल हो जाता है। ये 3 सवाल हैं, लेकिन वो क्या खुशनसीब होंगे लोग जो यहाँ भी जाकिर कलमा थे, जुबान बंद थी,
روح ذکر کر رہی تھی، کیا بات ہے، زبان بند تھی سانس ذکر کر رہا تھا، سبحان اللہ، زبان بند تھی دم ذکر کر رہا تھا. سبحان اللہ، تو اسی طرح دم نکلا. جیسے ہی ہمیں بھی اٹھا کے بٹھایا جائے گا، جیسے جسم میں روح داخل ہو گئی، دمادم ذکر جاری ہو جائے گا، دمادم ذکر جاری ہو جائے گا. کیا وہ ذکر کو رکا کر کے پوچھیں گے من ربوں کا، من رسولوں کا، من دینوں کا؟ تمہارے سوال کرنے کے پہلے ہماری روح جواب دے رہی ہے. احسان ہے غوث پاک رضوان اللہ کا، اللہ والوں کا احسان عظیم ہے. میں آپ کو دعوت حق، دعوت فکر دیتا ہوں. حضرت باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اے لوگوں پیر کامل تلاش کرو. حضرت باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اے لوگوں پیر کامل تلاش کرو. اور پیر کامل وہ ہے، پہچان بتایا انہوں نے، پیر کامل وہ ہے جو کہ مردے کو زندہ کر دے اور زندہ کو مردہ کر دے. تشریح لکھتے ہیں، اے لوگوں اگر دنیاوی وصول سے ڈھونڈنے جاؤ گے تو تمہیں 70 جنم لینا پڑے گا، ایسا پیر تمہیں نہیں ملے گا. کیسے؟ حضرت ہمارے جو ہے بہت ہی عزیز والدہ ہے، والد ہے، بہن ہے یا بیوی ہے، جس سے بھی ہم محبت کر رہے تھے، حضرت وہ انتقال کر گئی. آپ ذرا پھونک مار دو زندہ ہو جائے. وہ مردے کو زندہ کرنا نہیں، وہ مردے کو زندہ کرنا نہیں. جیسے حدیث پاک کے ذریعے آیا ہوا ہے، جو ذکر بھی، جو دم بغیر ذکر الہی کے نکلے پس مردہ ہے. یعنی ہماری مردار سانسوں کو کلمہ طیبہ سے زندہ کر دے، مردار سانسوں کو کلمہ طیبہ سے زندہ کر دے اور زندہ کو مردہ کر دے. یہ نہیں بھائی ہمارا پڑوسی بہت پریشان کر رہا ہے، بہت بڑا دشمن بن گیا، حضرات ذرا پھونک مار کر مر گئے. وہ جو ہے زندہ کو مردہ کرنا نہیں. یعنی ہمارا نفس امارہ جو ہمارے اندر بنا بیٹھا ہے، ہمارا باپ بنا بیٹھا ہوا ہے، اس کو ذکر الہی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے مردہ کر دے.